बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़िंदगी अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत है। सेहत भी उसी की रहमत है। लेकिन सेहत को बरकरार रखना और बीमारियों से बचना इंसान की जिम्मेदारी है। पुराने वक्तों के हिकमत भरे नुस्खे और तजुर्बात आज भी काम आते हैं अगर सही अंदाज में अपनाए जाएं। आज हम आपके लिए हाजिर हुए हैं ऐसे नायाब और कारामद घरेलू नुस्खे के साथ जो आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं, सेहत में इजाफा कर सकते हैं और आपको तंदुरुस्त रख सकते हैं। तो ध्यान से सुनिए और अमल कीजिए। अगर आप हर दूसरे दिन बादाम को रात भर पानी में भिगोकर सुबह इसका पानी पी लें और भीगे बादाम खा लें तो जिस्म तंदुरुस्त रहेगा और बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। सूखी रोटी को दूध में भिगोकर खाने से जिंदगी लंबी होती है और जिस्म तंदुरुस्त होता है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि मैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था कि आपके पास एक अंसार शख्स आया। उसने आपको सलाम किया, फिर कहने लगा, या रसूल अल्लाह, मोमिनों में से कौन सबसे बेहतर है? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो तुम में सबसे अच्छे अखलाक वाला है। उसने कहा, उनमें सबसे अक्लमंद कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इनमें मौत को सबसे ज्यादा याद करता है और मौत के बाद की जिंदगी के लिए सबसे अच्छी तैयारी करता है, वही अक्लमंद है। सर पर बार बार कंघी करने से बलगम निकलती है और सर हल्का महसूस होता है। आलू भूनकर खाने से रंग रूप में निखार आता है। सफ़ेद चावल ज़्यादा खाने से जोड़ों में दर्द पैदा होता है, लिहाजा एहतियात करें। ज़हीन और सोच विचार करने वाले लोग अक्सर गहरी सोच में नाखून चबाते हैं। लहसुन खाने से दिल की बंद नसें खुल जाती हैं और खून की रवानी बेहतर होती है। मेथी के दाने खाने से सूंघने और चखने की ताकत मजबूत होती है। दही खाने से डिप्रेशन और दिमागी दबाव से राहत मिलती है। केले का जूस हड्डियों को मजबूत करता है और खून की कमी पूरी करता है। पेशाब रुक रुक कर आए तो ये गुर्दे की कमजोरी की अलामत है। आंखों से पानी आना नज़र की कमजोरी की निशानी है। चना, गोश्त और खजूर ये तीन चीजें मिलाकर खाना बदन की ताकत को दोगुना कर देती हैं। चाय ज्यादा पीने से पेशाब में यूरिक एसिड की मिकदार बढ़ जाती है। खाने के साथ हरी मिर्च खाना चाहिए। हरी मिर्च जिस्म की चर्बी को पिघलाती है। नाखूनों पर रोजाना तेल लगाने से घुटने और जोड़ मजबूत होते रहते हैं और बुढ़ापा देर से आता है। अगर ऑपरेशन के निशान दूर करना हो तो एलोवेरा का गूदा जैतून के तेल में मिलाकर गर्म करके रोजाना लगाएं। लिकोरिया और टांगों का दर्द खत्म करना हो तो रोजाना सुबह 7 बादाम 3 हफ्ते तक खाएं। रात को देर तक जागने वाले को पागलपन का खतरा होता है। 2 साबित काली मिर्च पानी के साथ लेने से जिस्म का हर दर्द खत्म हो जाता है। भुने हुए चने खाने से कोलेस्ट्रॉल घटता है, कमजोरी दूर होती है, आयरन और फाइबर की कमी पूरी होती है। हज़रत अबू हुरैरा तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोज़ख में सिर्फ बदनसीब दाखिल होगा। पूछा गया, या रसूल अल्लाह, बदनसीब कौन है? फरमाया, बदनसीब वो शख्स है जिसने खुदा ताला की खुशनुदी हासिल करने के लिए उसकी अताअत नहीं की और अल्लाह ताला के लिए गुनाह को नहीं छोड़ा। नीम के पत्ते इस्तेमाल करने से खून साफ होता है, खारिश दूर होती है, सर की खुश्की मिटती है और बड़ी बीमारियों से हिफाजत होती है। बार बार पेशाब आने की शिकायत हो तो सरसों का तेल हल्का गर्म करके नाक और कमर के नीचे लगाएं। दिन में 2 बार करने से ये मसला दूर हो जाएगा। उन कांटों के लिए शुक्रगुजार रहें जो आप पर फेंकते हैं। ये इस बात की निशानी है कि आप पर जल्द ही गुलाब के फूलों की बारिश की जाएगी। कामयाब जिंदगी की सबसे बड़ी निशानी यही है कि जब आप पीछे मुड़कर देखें तो जिंदगी में कोई भी पछतावा ना हो। नींद कम लेने वाले बंदे को शुगर की बीमारी जल्दी घेर लेती है। बार बार थूकने से दिमाग कमजोर हो जाता है और चेहरे पर खुश्की आ जाती है। हसद, बुग़्ज़ और रंजो-गम बदन को कमजोर कर देते हैं। इसकी असल वजह हजम के निज़ाम का डिस्टर्ब होना है और उसके अलावा खाना हमेशा हंसी खुशी खाने से हजम हो जाता है।
آنکھوں کے گرد ہلکے پڑنا جلدی عمر ڈھلنے کی نشانی ہے۔ سر پر دانے نکل آئے تو دماغی کمزوری کی علامت ہے۔ پاؤں پر سوجن آنے لگنا گردوں میں پتھری ہونے کی علامت ہے۔ آنکھوں کا رنگ پیلا پڑ جانا بیماری آنے کی نشانی ہے۔ اگر نیند کی گولیاں زیادہ کھاؤ گے تو ہارٹ اٹیک کا مسئلہ بھی ہو سکتا ہے۔ صرف نمک ہی بلڈ پریشر کی وجہ نہیں بنتا، بلکہ جو لوگ غذا یعنی خوراک میں میٹھے کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان کا بھی بلڈ پریشر زیادہ ہو جاتا ہے۔ چہرے کی جھریاں غائب کرنے کے لیے نیم گرم دودھ میں انڈے کی زردی ڈال کر پی جائیں۔ انشاءاللہ چند دنوں میں چہرہ جوان نظر آئے گا۔ اگر آپ دبلے پن کا شکار ہیں اور وزن بڑھانا چاہتے ہیں تو آلو ابال کر کھایا کریں۔ زیرہ زیادہ کھانے سے گردے کے درد میں نجات ملتی ہے۔ سر درد ہو تو آنکھیں بند کر کے لیٹ جائیں اور آدھے گھنٹے کے لیے دماغ کو ہر قسم کی سوچ و فکر سے فارغ کرنے کی کوشش کریں۔ زیادہ غصہ آنے لگے تو کچھ پڑھنا شروع کر دیں یا پانی پی جائیں، غصہ کم ہو جائے گا۔ نیم کے پتوں والے پانی کے نہانے سے آپ اسکن کی ساری بیماریوں سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ جس انسان کو بہت زیادہ غصہ آنے لگے تو جان لیں کہ اس کو اندر سے کوئی خفیہ بیماری کھا رہی ہے۔ انگور کھانے سے 1 گھنٹے میں بلغم دور ہو جاتی ہے۔ جو لوگ روزانہ ہری مرچ کا استعمال کرتے ہیں وہ ساری زندگی کینسر سے بچے رہتے ہیں۔ بدن کے اندر کمزوری ہو تو کھجور کھانے سے جان میں جان آ جائے گی۔ اگر وزن میں کمی کرنا چاہتے ہیں تو یہ چیزیں پیٹ بھر کر کھائیں: لیموں، کھیرا اور بند گوبھی کے پتے۔ السی کے بیج بھون کر باریک پیس لیں اور روزانہ خالی پیٹ 1 چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ یہ شوگر، کولیسٹرول اور موٹاپے کے لیے بہترین ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے اور موٹاپے میں کمی آتی ہے۔ ہلدی کو قدرت کا شفائی تحفہ مانا جاتا ہے۔ اگر پیروں میں درد، بدن میں سوجن، پیشاب میں ہلکی جلن یا پیٹ میں بھاری پن محسوس ہو رہا ہو تو رات کو سونے سے پہلے 1 گلاس نیم گرم دودھ لے کر اس میں آدھا چمچ ہلدی گھول کر پینا بے حد مفید رہتا ہے۔ یہ جسم کی اندرونی سوجن کم کرتا ہے اور ٹانگوں کے درد میں راحت دیتا ہے۔ صبح خالی پیٹ 1/4 چمچ ہلدی نیم گرم پانی میں ملا کر لینا نظام ہضم کو بہتر بناتا ہے اور دل اور دماغ کو سکون پہنچاتا ہے۔ یہ نسخہ فطری اور بلا نقصان ہے۔ اجوا کھجور کھانے سے کینسر جیسی بیماری آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے۔ بڑا بننے سے پہلے چھوٹے بنو، کیونکہ بڑی بڑی عمارتوں کی بنیاد چھوٹی چھوٹی اینٹوں سے بنی ہوتی ہے۔ کمی اور خامیاں سبھی میں ہوتی ہیں مگر نظر صرف دوسروں کو ہی آتی ہیں۔ زبان کا خراب ہونا دماغ کے خراب ہونے کی پہلی نشانی ہے۔ صحت ہمیشہ دوائیوں سے نہیں ملتی، کبھی یہ ذہنی سکون سے ملتی ہے، کبھی دلی سکون اور روحانی سکون سے ملتی ہے، کبھی ایک دوسرے کے ساتھ ہنسنے کھیلنے سے تو کبھی پیار محبت کرنے سے ملتی ہے۔ رات سونے سے پہلے 1 چمچ ہلدی نیم گرم دودھ میں ڈال کر پی لیں۔ اس کے بعد آدھا چمچ کلونجی چبا کر 1 گلاس پانی پی لیں۔ ہر وقت ٹانگوں کا درد اور بے چینی تیزی سے ختم ہونے لگتی ہے۔ پیشاب کا مسئلہ ایسے ٹھیک ہو جاتا ہے کہ برسوں تک دوبارہ نہیں ہوتا۔ شوگر پر مضبوط کنٹرول آتا ہے اور مٹھاس نیچرل لیول پر آنے لگتی ہے۔ نکلا ہوا پیٹ چند دنوں میں اندر بیٹھنے لگتا ہے، جسم کی سوزش اور بھاری پن ختم ہو کر پورے جسم میں ہلکا پن آ جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحت عطا فرمائے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں۔